बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आज हम हाज़िर हैं जुम्मे वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा पेशा। हर इंसान किसी न किसी पेशे के साथ वाबस्ता है, और ये पेशा जो है इंसान को दुनिया में भी इज्जत भी दिलाता है, जलील भी करता है, और पेशा इनाम भी दिलवाता है और पेशा इंतकाम भी लेता है। बेशुमार कहानियाँ आपके इर्द गिर्द ऐसे आपने देखा होगा कि आदमी ज़िंदगी भर पेशे को दयानतदारी के साथ किया, दुनिया की इज्जतें भी उसको मिली और आखिरत के बारे में भी अल्लाह पाक उसको नवाजेंगे। और बहुत सारे लोग ऐसे भी आपने देखे होंगे जिन्होंने दुनिया के अंदर जो है उस पेशे से हराम तरीका अख्तियार किया, तो वो उनको दुनिया में भी परेशान किया उसने, उनकी नस्लें भी बर्बाद हुई और आखिरत के बारे में भी वो बेचारे अजाब की तरफ जाएंगे। इसलिए हमारा जो प्रोग्राम है बातें खैर की, तो इसका मकसद मुस्बत किरदार को उजागर करना है कि हमारे अंदर से मुस्बत किरदार जो है ना वो उजागर हो जाए। हर काम के अंदर जो है हमें ये पता चले कि मैं जो भी काम कर रहा हूँ, अगर इसको मैंने वैसे किया जैसे इंसानियत की ज़रूरत है और जैसे इंसानों को उसकी खिदमत करनी है। असल में ये पूरी दुनिया के अंदर एक दफ़ा मौलाना तारजमी साहब एक बयान में भी फरमा रहे थे कि क्या भाई ये दुनिया के अंदर जितने भी पेशे करने वाले लोग हैं, बज़ाहिर तो हर पेशा इंसान की दूसरे इंसान की खिदमत में लगा हुआ है। हर इंसान अपने पेशे के एतबार से दूसरे इंसानों की खिदमत कर रहा है। और अब ये जो मुख्तलिफ शोबों के अंदर इंसान मुख्तलिफ बटे हुए हैं, तो फरमा रहे थे कि क्या ख्याल है ये सारे इंसानों ने बैठ कर, कोई 8 अरब इंसान दुनिया के जो है इन्होंने मीटिंग की है, मशवरा किया है कि हम लोग जो है जनाब आधे इतने आदमी ये काम करे, इतने आदमी ये काम करे, इतने आदमी ये काम करे। ऐसा तो नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद ही तकसीम भी किया, क्योंकि मखलूक सारी के खालिक भी मालिक भी अल्लाह है, और अल्लाह पाक ने ही सारे इंसानों के अंदर ये पेशों को तकसीम भी किया हुआ है। अब मिसाल के तौर पर कितने लोग आपके जहन में होंगे वो जद्दी कुश्ती किसी और पेशे के साथ लगे होते हैं, और अचानक जो है ना उनकी नस्ल में से बंदा उठता है और कहता है जी नहीं मैं तो ये काम करूँगा, मैं ये काम करूँगा, मैं ये काम करूँगा, मुझे जो है ना यही काम पसंद है। अब वो अल्लाह पाक ने इंसानों की ज़रूरत की बकदर, अल्लाह पाक ने इंसानों की ज़रूरत की बकदर जो है उनके पेशों को तकसीम किया हुआ। अब देखिए सुबह सवेरे सवेरे लोग जो है ना जागते हैं, कोई जी दूध निकालने वाले वो शहरी के वक्त जागते हैं और देहातों से दूध निकाल कर शहरों में पहुँचाते हैं। गोश्त का काम करने वाले सुबह सवेरे उठते हैं, सवेरे सवेरे उठ के जो है गोश्त बनाते हैं, लोग जागते हैं, आगे वो उनके लिए दूध दही सुबह की जितनी चीज़ें होती हैं, सब्जियों की मंडियों में जी लोग सुबह सवेरे पहुँचते हैं। तो बाज़ार बीच में पैसा है, लेकिन हकीकत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान से इंसान की खिदमत करवा रहे हैं। तो इंसानों से इंसानों की खिदमत को ये निज़ाम अल्लाह पाक ने बनाया है ज़बरदस्त किस्म का। अब इस निज़ाम के ज़रिए जो है मैं और आप भी किसी न किसी पेशे से जुड़े हुए हैं। अब वो निज़ाम जो खिदमत है, अगर वो इंसानियत का हमने हक अदा किया है, इंसानों को वैसे हम खिदमत कर रहे हैं खिदमत के जज्बे से, पैसा तो जो नसीब है वो मिलेगा, लेकिन हमारी नीयत, हमारी सोच, हमारी फ़िक्र वो हमें जो है ना आगे लेकर जाएगी, दुनिया में भी आखिरत में भी। अब ये दुनिया के अंदर जितने भी लोग जिस पेशे के साथ भी लगे हुए हैं, अब देखें कि पेशों के साथ जो है ना मुख्तलिफ अब चीज़ें बना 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 के पूरी दुनिया से, इस वक्त चूँकि पूरी दुनिया के अंदर जो है देख लें नया दौर, एक नई एक जिद्दत के साथ ज़माना चल रहा है। हर चीज़ में जिद्दत है, गाड़ियाँ हैं तो अजीब इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ हैं, नई किस्म की चीज़ें हैं, जहाज़ हैं तो उनकी, हवाई जहाज़ है तो उनकी, बुलेट ट्रेनें चल रही हैं तो उनकी अपने। अब ये जिन जिन कौमों ने, जिन जिन लोगों ने अपने पेशों के साथ पैसा भी तो ज़ाहिर वो कमा रहे हैं,
کہ یہ نہیں کہ پیسہ نہیں کما رہے، دنیا کی خدمت کر رہے ہیں لیکن پیسہ بھی تو کما رہے. اب ہمارے ہاں جو یہ جذبہ ہے نا، دوسروں کی خدمت کا جذبہ، کہتے ہیں کہ جو بہترین انسان ہے نا، بہترین انسان اسی کو کہا گیا ہے کہ جس کی ذات سے ساری مخلوق کو نفع ہو. بہترین انسان وہ ہے جو اپنی ذات سے دوسروں کو نفع پہنچا رہا ہے، نہ کہ ایذا کا سبب بن رہا. بہت سارے پیشوں والے لوگ جو ہیں وہ تو اس جذبے کو بھی ساتھ میں رکھتے ہیں، نیت بھی کرتے ہیں کہ میرے پاس کوئی آئے تو میں اپنے شعبے کی نسبت سے اس کی خدمت کروں. اب اس خدمت کے صلے میں اب دیکھیں جو بھی جس شعبے میں ہے، اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان کا مفہوم ہے کاروبار کے سلسلے میں، مثال طور پر کاروبار ایک پیشہ ہے یا ملازمت ایک پیشہ ہے یا کسی بھی پیشے میں لگا ہوا ہے، تو اب اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا، یعنی کوئی بھی معاملہ کرے، جب تاجر ہے، ملازم ہے، ڈاکٹر ہے، کسی بھی شعبے سے وابستہ ہے، تو کہتے ہیں کہ ان دونوں کے ملنے سے پہلے، اس معاملے سے پہلے اگر ان کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے اس معاملے کے بعد محبت میں اضافہ نہیں ہوا، وہ معاملہ تو کر لیا لیکن کسی یعنی کردار کی وجہ سے، اس معاملے کی وجہ سے دلوں میں نفرت بڑھ گئی، محبت میں کمی ہو گئی، تو سمجھو معاملہ صرف پیسے تک تھا. اسلام یہ کہتا ہے کہ بھئی جب آپ کو معاملہ کریں تو ایک دوسرے کے ساتھ رفاقت بھی بڑھے، ایک دوسرے کے ساتھ دلی قلبی محبت بھی بڑھے. یہ جو حضرات صاحب کرام رضی اللہ اجمعین کا آتا ہے نا کہ 42 کے 48 ممالک دنیا کے ایسے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے لوگ، بعد کے زمانے میں یہ مسلمان ہوئے، اور صحابہ رضی اللہ اجمعین، تبع تابعین رضی اللہ اجمعین کے وہ اخلاق، وہ معاملات جو اسلامی طریقہ بتایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا، اس طریقے کے ساتھ معاملات کیے، اپنے پیشے کو اختیار کیا. تو ساتھ ساتھ انہوں نے کاروبار بھی کی، تجارتیں بھی کی، معاملات بھی کیے، اور ساتھ ساتھ جو ہے ملکوں کی ہدایت کا ذریعہ بھی بنے. تو اس لیے میں نے اور آپ نے جس پیشے سے لیا ہے، انسانیت کو فائدہ ہو رہا ہے کہ نہیں، میں انسانیت کی سہولت کے لیے پیشہ اختیار کر رہا ہوں یا انسانیت کی ایذا رسانی کے لیے کر رہا ہوں. اکثر ملازم پیشہ لوگ جو پبلک سرونٹ ہے، عوامی نوکر ہے، ان کی طرف سے مخلوق کو بہت ایذا رسانی کی جاتی ہے، حالانکہ ان کو اسی پبلک کے ٹیکسوں سے ہی پیسے مل رہے ہوتے ہیں. پبلک سرونٹ پبلک کا، عوام کا نوکر ہے ایک کسی شعبے میں بھی، لیکن وہی ایذا رسانی کا. اب اس کا کیا خیال ہے؟ دنیا میں اور آخرت میں اس کا عذاب نہیں ہوگا؟ ان کی نسلوں کو بھی عذاب ہوگا، نسلیں بھی ان کی پریشانی میں گزرے گی. تو اس لیے جو ہم نے سہولت کا، آسانی کا معاملہ کرنے کا نیت کرنی کہ میں جس پیشے میں بھی ہوں دوسروں کی سہولت کے لیے تنخواہ ملے گی، اپنا جو معاوضہ ہے وہ ملے گا، لیکن نیت یہ ہو کہ میں انسانیت کی خدمت کا جذبہ رکھتا ہوں. تو اس لیے جو ہے امید ہے اس کے لیے ہم سب کوشش بھی کریں گے. اور کل ہمارا پروگرام ہوگا میں اور میرا گھر، اور اس کے لیے جو ہے جو ہم گزارش کرتے ہوتے ہیں پروگرام آگے ضرور شیئر کرنا ہے، دوسروں تک ضرور پہنچانا ہے. تو اس کے لیے درخواست ہے کہ جہاں جہاں بھی ہو سکے اپنے مہربانوں تک یہ پروگرام آگے ضرور پہنچائیں. کل تک کے لیے اجازت.